औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में आपको मेरे वालिद साहब फ़याज़ हसन चिश्ती निज़ामी उन्होंने दरूद तफ़रीज है जिसे दरूद नारिया भी कहते हैं उसके मतलब कुछ फ़जीलत बयान की थी, उसके कुछ फ़वाइद बयान किए थे। तो वही वीडियो उसका पार्ट 2 जो है वो हम कंटिन्यू करेंगे। अब मैं अर्ज़ करने लगा हूँ आपसे कि इस दुरूद शरीफ को आप जितनी तादाद पढ़ सकते हैं पढ़ लें। शुरू में टाइम लगता है, फिर आहिस्ता वक्त कम हो जाता है। तो मैं आपके अपनी ज़ाती ज़िंदगी बताता हूँ। मैं घर से निकला, अब मुझे समझ नहीं आ रही मैं उस जगह जाऊँ या उस जगह जाऊँ, तो एकदम मुझे ख्याल आया, मैंने दुरूद अल तफरीजिया दुरूद नारिया पढ़ना शुरू कर दिया। तो ये मैं पढ़ना शुरू हुआ, मैंने देखा जैसे ही मैं जा रहा हूँ जैसे, तो मुझे एकदम ख्याल है कि वहाँ चले जाओ, बस ये ऐसे ही करना। मैं उधर चला गया, वहां देखा 100% जिस मकसद के लिए मैं जा रहा था, कोई चीज खरीदनी थी, वहां से मुझे इतनी आला किस्म की मिली कि मैं खुश हो गया, मेरा दिल खुश हो गया, यकीन जाने। और ये कई बार हो चुका। फिर अपनी गलती से मैंने देखा है कि आपको पता ट्रैफिक कितनी है लाहौर में, मैं जा रहा हूँ तो यकदम मेरी अपनी गलती हुई या दूसरी गलती हुई, अब मेरे जिस्म में एक लर्जा सा तारी हो गया कि अब तुम गए। अगर मैं गिरा भी हूं, यकीन जाने मोटरसाइकिल मेरे पर आ गई, गिरी है, तो मैंने क्या नोट किया कि मेरी चोट नहीं लगी, उठाऊं, लोग एकदम मदद होगी, या मैं खुद ही निकला हूं नीचे से, लोगों ने उठा दिया। जिंदगी में शायद एक या दो बार शायद ऐसा होगा पूरी जिंदगी मेरी, और कुछ नहीं हुआ। कई दफा मैं गिरते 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 बचते बचते बच गया। एक दो ऐसा हुआ कि एकदम मैं जा रहा था तेज स्पीड से, तो एकदम आगे जो को डिलीवरी वैन थी, ट्रक नमाज, उसने ब्रेक लगाई और मेरे जिसमें लर्जा तारी हो गया। मैं अब तो तुम उड़ गए। लेकिन यकीन जाने पता नहीं क्या कुछ गैब से मदद होती है कि इंसान बच जाता है। मैं बच गया, उसके करीब जाके मैं हल्का सा मैं कहता हूँ पहिया भी नहीं लगा मेरा, वो जो व्हील फ्रंट हुई। इस तरह कहीं मैं गाड़ी में जा रहा हूँ तो मैंने देखा है कि अल्लाह सुब्हान तआला ने करम किया, बचत होगी। तो कहीं मैं काम गया हूँ, बड़ा दूसरे शहर में हूँ, परेशानी भी है, टेंशन भी है, वहां मैंने देखा एक बंदा काम ही नहीं कर रहा, मेरा जायज काम, तो मैं चुप करके बैठ के दुरूद तफरीजिया पढ़ना शुरू कर देता। तो उससे रिजल्ट मैंने देखा कि उसके दिल को, कल्ब को बदल दिया जाता है। दौड़े लगा दी उन लोगों में, मैंने दौड़े लगती देखी, मैं सच कहता हूँ, कल्ब बदल दिए जाएंगे। और ऐसा काम मेरा हुआ कि मेरी तवक्को से ज्यादा हुआ। देखें कि कैसे के मसले हल नहीं होते। तो अल्लाह की करमनवाज़ी आप हर लम्हा देखेंगे अपने पर, कर्म ही कर्म होगा, अता होगी आप पर, खुशी तौर पर फजल होगा। और अगर आप रेगुलर पढ़ेंगे, देखिए दुनिया में तो इंसान, कुरान में है ना कि इंसान मुश्किल में पैदा किया है, कबद का लफ्ज़ है। तो इसमें यह है कि आप देखिएगा, आप कौन सा बंदा है जिसको इस दुनिया में, वो अमीर गरीब है, जो उसको परेशानी को, तकलीफें दूर होती हैं, गम दूर होते हैं, इसमें मुश्किलें हल हो जाती हैं, हर काम में आसानियां हो जाती है, रिस्क वसी होता है बड़ा। इतनी आप पर करमाजियां होंगी कि आपका अंदर से आवाज आनी शुरू होगी, देखें अल्लाह सुब्हान तआला ने कैसे मुझे नवाजा। कोई मसला भी आपको, और अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं जी कि दुआ कैसे कबूल, दुआ नहीं कबूल होती, दुआ, जहाँ बहुत सारी चीजें हैं, रिस्क हलाल, बड़े सारी बुक्स में लिखी मामले दुआ की कबूलियत के लिए। आप जब इसको बहुत ज्यादा पढ़ना शुरू कर देंगे ना, आप दुआ मांगेंगे तो अनहोनी होनी शुरू हो जाएंगी। अब वो कितनी डिटेल्स हैं, ये आगे काफी लंबी कॉल ये मेरी बन गई है। तो मैं अर्ज करता हूँ, आप दुआ मांगेंगे, आपको 100% शैतान जो है वो यकीन दिलाए ये काम नहीं होना। लेकिन आप यकीन से पढ़ेंगे कि मैंने वसीला इतना बड़ा पेश किया है कि दुरूद शरीफ रद्द नहीं होता। जैसे मैं की दिखावे से पढ़े तो कबूल होता है। जैसे बड़ा बुक्स में, बड़ी किताबों में देखा वाकया ये कि एक चोर जा रहा है जी, लोग बैठे हुए दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, वो पक्का चोर था, तो गांव से बाहर बैठे हैं दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, तो उसने जब सुना दुरूद शरीफ पढ़ी तो जोर से दुरूद शरीफ पढ़ा, तो फिर वो बंदा अपने वक्त कुछ देर बाद फौत हो गया। तो ये जो दुरूद शरीफ पढ़ने वाले हल्के के नेक लोग थे, इनको बारी बारी ख्वाब में आना शुरू हुआ, बड़े अच्छे लिबास पहने। एक ने दूसरे को सुनाया, तीसरे ने पूछ लिया मुझे भी इस तरह लिबास में आया। तो बात सारों एक ही बताई उसने कि भाई मैं तो गुनहगार हूँ। वो ये यानी उसको कन्फेस कर रहा था कि जी मैं गुनहगार हूँ। आप जानते हैं चोर था। तो ये हुआ ये कि जो आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे, मैंने तो अजराए ऊंची आवाज में पढ़ा
کہ بھیا دروشی پڑھنا، تو آپ ساروں نے مل کے اونچی آواز سے پڑھا، تو اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ نے میری اسی ایک دفعہ کا دروشی پڑھا بھی قبول ہو گیا، وہ میری بخشش ہو گئی۔ تو اصل چیز ہے کہ یہ تو مجھے خزانہ لگتا ہے بھئی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ مختلف عربی کی پرانی کتابیں ہیں، افضل الصلاۃ علی سید السادات صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی یہ تحریر ہے، اور مختلف لوگوں کتابوں میں ہے۔ تو اصل چیز ہے کہ اس کو ریگولر پڑھیں۔ جب آپ پڑھنا شروع ہوں گے آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا کہ آپ پر کرم نوازی ہو جائے گی۔ میں نے یہ بھی دیکھا، اگر آپ پاس ٹائم ہے، آپ نے 160 ٹائم پڑھا ہے تو کوئی بات نہیں، وہ بھی قبول ہے۔ تو کرم ہی ہوگا، تاج آپ پر ہوگی انشاءاللہ۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کیسی کرم نوازی ہوں گی، آپ کی دعائیں بڑی قبول ہوں گی، آپ دیکھیں گا۔ اور پھر جو ماشاءاللہ 1000 ٹائم پڑھ لے تو کیا بات اس پر۔ میں نے دیکھا 100 بار بھی اگر آپ پڑھیں نا تو کرم نوازی ہو جائے گی۔ اب گھر سے چلنے لگیں، کوئی پریشانی ہے، کوئی چیز ہے، چھوٹی چھوٹی چیز خریدنے چلیں، فلاں چلیں، پہ وہاں چلوں، تو وہاں بھی اب درشی پڑھے نہیں مسئلہ حل ہو رہا، کوئی چھوٹی سی پریشانی ہے تو آپ دیکھیے گا آپ کو کرم ہو جائے گا، آپ پر عطا ہو جائے گی۔ یہ جیسے ہی آپ اس کو پڑھنا شروع کریں گے پڑھتے جائیں گے۔ میں تقریباً 40 سال سے زیادہ اس سے وابستہ ہوں، اور جو نظر کرم میرے پر ہوئی مدینہ شریف سے ہوئی، اور کیسی نظر کرم کہ یا حیو یا قیوم، کیونکہ پہلے میں اس کے بغیر پڑھتا تھا، اب میں یا حیو یا قیوم لگاتا تھا، اس کے بعد آ کے جب سب مجھے ایسے سکون ملتا تھا تو بڑا میں خوش ہوا۔ تو اللہ آپ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ تو بے شمار واقعات میری زندگی میں لوگوں نے مجھے بتایا، ایسے مسئلے حل ہوئے، اور کتابوں میں بھی لکھے ہیں اس کے بڑے واقعات۔ تو یہ 5 چیزیں آپ کو ایسی ہیں کہ جو ہمیں اکثر واسطہ پڑتا ہے، اور اس میں لا تعداد کی جو اس میں معلومات اللہ تعالیٰ کی سانسیں ہیں، لمحات ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اصل چیز ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیں ہر بندہ کوئی نہ کوئی پریشانی بیان کرتا ہے۔ کوئی لوگ مجھے کہتے ہیں دعا کیسے قبول ہوتی ہے، میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ یہ درود التفریج پڑھنا شروع کر دیں اور ریگولر پڑھتے جائیں۔ دیکھیں کوئی 60 سال ہے، کوئی 70 سال ہے، کوئی چھوٹی سال ہے، کچھ اس طرح ہے، تو یہ تو بھائی چلا آنکھوں کے سامنے میں دیکھتا ہوں۔ یہ پچھلے میرے ہی یہاں کا واقعہ کہ 23 ایئرس کا بڑا ینگ مطلب لڑکا، یہ بھی پیچھے چند دنوں کی بات ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، بلکہ دکان تھا مجھے، میرے پاس آیا جی پتہ نہیں کیا لے کے گیا مجھ سے، وہ ہال پر کا دودھ گیا کہ ہاں ٹھیک ٹھاک تھا، یہ تھا وہ تھا وہ، تو بس پھر جب تھوڑا سا بیمار تھا کرتے کرتے چلا گیا۔ تو فرشتوں کو تو پتہ ہے روٹ لینی ہے، جب تک دنیا میں ہم نے نا پرابلم تو ہے، مسائل تو ہے ڈفرنٹ، کسی کو کوئی مسئلہ ہے، کسی کو کوئی مسئلہ ہے، کوئی مسئلہ ہے، کسی کو اولاد کا مسئلہ ہے۔ یہ ایسا ایک دروشی میں نے پایا ہے کہ جو آپ کی سارے مشکلیں حل کر دیتا ہے، کرم ہوتی ہے، عطا ہوتی ہے، فضل ہوتا ہے۔ تو بطور تحدیث سے نعمت میں اپنا ذاتی ایک واقعہ سناتا ہوں کہ جو اکثر لوگ نہیں سناتے۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔